बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बात कर लेते हैं कराची में 2 रोज़ में 2 ख़वातीन के जलसे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कल किया ज़िला वस्ती अज़ीज़ाबाद में ख़वातीन का जलसा, और उसमें जो गुफ्तगू की गई है, मैं चंद एक अल्फाज आपके सामने रखूंगा और फैसला आप पर छोड़ूंगा कि क्या मजाक है, हकीकत है, सपने हैं, क्या है ये। और फिर उसके बाद आज एमक्यूएम पाकिस्तान ने ख़वातीन का जलसा रखा नश्तर पार्क में। दोनों ही जमातों की जानिब से ये दावे किए गए कि तारीख़ में इससे ज़्यादा ख़वातीन कभी किसी जलसे में नहीं देखी गई, जैसा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अज़ीज़ाबाद में जलसा हुआ और फिर एमक्यूएम पाकिस्तान का नश्तर पार्क में जलसा हुआ। क्या हकीकत है ये आपके सामने रखता हूँ, और तफसीलात, और फिर क्या ये सब कुछ तयशुदा है और भाईबंदी वाला मामला हो चुका है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम जलसे भी जगह और मकाम और शायद एक दूसरे के लिए सहूलत के लिए दिनों का भी इंतखाब कर रहे हैं, और दोस्ती मोहब्बत इतनी ज़्यादा हो चुकी है, इसके पीछे कहानी क्या है और ये सब कुछ क्या हो रहा है, इस पर बात करेंगे। मैं आपके सामने जो ज़िला वस्ती में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जलसा हुआ है, और तारीख़ लाखों नहीं बल्कि करोड़ों ख़वातीन, और जी हाँ, करोड़ों का मजमा था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुताबिक, और इसको तारीख़ी करार दिया। उसमें सिर्फ एक स्पीच के चंद अल्फाज आपके सामने रखूंगा और फैसला कीजिएगा कि ये हो क्या रहा है कराची वालों के साथ, किस तरह का मजाक है। वो कराची वाले जो वैसी भूख अफलास से बुरी तरीके से बस ज़िंदगी इंजॉय नहीं बल्कि काट रहे हैं, बड़े मुश्किल दिन काट रहे हैं अपनी ज़िंदगियों के, भले से वो मिडिल क्लास हो, अपर क्लास हो, लोअर क्लास तो बिल्कुल पिस गया है। डॉक्टर आसिम हुसैन ने तकरीर की है। मैं चंद अल्फाज आपके सामने रखूंगा और फैसला फिर आप पर छोड़ूंगा, और आप फैसला कीजिएगा ये क्या हो रहा है। डॉक्टर आसिम साहब क्या कहते हैं? डॉक्टर आसिम हुसैन साहब ये कह रहे हैं, और डॉक्टर आसिम हुसैन साहब के बारे में बता दूं कि एक ज़माने में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर ये चला था कि जी, जब ये एक दबाव आया एमक्यूएम पाकिस्तान इक़्तिदार में, उस तरह मुशर्रफ साहब के साथ थी, तो एक ज़माने में ये बात हुई कि जी, सिंध के अंदर उर्दू बोलने वाला वज़ीर आला क्यों नहीं आता। तो फिर एक ग्राउंड बनाया गया, और डॉक्टर आसिम साहब जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से उन्होंने ये काउंसलिंग की और राब्ते शुरू किए कि उन्हें वज़ीर आला के तौर पर देखा जाए। लेकिन ज़ाहिर है कि हालात, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या सोचती है, उनकी चीज़ें क्या हैं, पॉलिसीज़ क्या हैं, अंदरूनी सिंध को खुश रखना होता है। बहरहाल, तो डॉक्टर आसिम हुसैन तो नहीं बन सके, उसके बाद मुराद अली शाह, कायम अली शाह साहब के बाद बन गए। तो मैं आपको बताता हूँ कि जी उन्होंने क्या बात की है, और दिलचस्प बात, मैं आपको, ये मजाक किया है या वादा किया है, मैं आपको आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने कहा कि जी, मैं सिर्फ एक सियासी तकरीर के लिए नहीं आया, कुछ अहम बातें करनी है। वो अहम बातें ज़रा गौर से सुने। ज़रा, ज़िला वस्ती के लोगों को हकीकत बताने आया हूँ। ज़िला वस्ती के लोग मेरी बात को समझेंगे, मौक़िफ़ को समझेंगे। ख़वातीन की बड़ी तादाद में शिरकत ने यह बता दिया है कि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है, पहली बात। कराची का मेयर अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का होगा, दूसरी बात। हमारी दरख्वास्त है कि इलेक्शन फौरी कराई जाएं, तीसरी बात। अब ये तीनों में कितनी हकीकत है, आगे भी सुने आप। हम सबसे कहते हैं कि ज़िला वस्ती का जो हक है वो हक दो। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा डॉक्टर आसिम कह रहे हैं। चौथी बात, अगर ज़रूरत पड़ी तो अपने हक के लिए पहले भी लड़े और फिर लड़ेंगे, ये ज़िला वस्ती के लोगों के लिए डॉक्टर आसिम कह रहे हैं। पांचवी बात, और अब छठी बात ज़रा सुनिएगा, सातवीं और आठवीं बात, वहां जाके रुक जाइएगा, बाकी सारी छोड़ दीजिएगा। कह रहे हैं कि अब किसी को पर्ची या रिश्वत मांगे देखें तो जूते मारें। अब आपको हर जगह इंसाफ मिलेगा। आप वो लोग हैं जिनके परखे पाकिस्तान बनाने वालों से थे। मैं सिर्फ यहां, बाकी सारी स्पीच को छोड़ दें, सारी चीजों को, बात को छोड़ दें। डॉक्टर आसिम कह रहे हैं कि अब किसी को पर्ची या रिश्वत मांगे देखें तो जूते मारें, आपको हर जगह इंसाफ मिलेगा। तो शायद मेरा ख्याल है कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, केडीए, केएमसी, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, हॉस्पिटल्स, खुद सिंध के अंदर जो अदालती निज़ाम जुडिशरी का, वो, ये जो बाकी महकमे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंडर में जो सिंध हुकूमत के मातहत आते हैं,
ڈاکٹر عاصم کا کہنا ہے کہ مطلب یہ ہے کہ کرپشن کا خاتمہ ہو گیا ہے، کہیں بھی جائیں اور آپ اپنا کام کرا لیں بغیر کسی پیسے دیے. تو یہ ڈاکٹر عاصم حسین کہہ رہے ہیں. یہ ڈاکٹر عاصم حسین جن کے خلاف نارتھ ناظم آباد کے شہریوں نے پچھلے دنوں پروٹیسٹ کیا. ایک الزام ضیاء الدین ہاسپٹل کے لیے پانی چوری کرنے کا الزام کہہ رہا ہوں میں، دوسرا بھی مجاہد کالونی کا آپریشن ہوا تو اس کے پیچھے بھی کہا جاتا ہے، اور ڈی سی کہا جاتا ہے کہ جی ڈی سی کا دوسرا نام انہی صاحب کا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جی بچے ہیں وہ ان کے، اور جو یہ کہتے ہیں وہ کرتے ہیں. اور تیسری بات یہ کہ پاکستان، آپ جو یہ گیس کا بحران دیکھ رہے ہیں نا اس وقت پاکستان کے اندر، پیٹرولیم اور قدرتی گیس کے جو وزیر تھے نا یہی صاحب تھے. جو آج آپ کے گھروں میں گیس نہیں آ رہی نا، تو بیسکلی جو اہم ترین ذمہ داری ہے وہ ان کی ہے کہ انہوں نے ہر جو سی این جی پمپ کو بانٹیں جس طریقے سے لائسنس، اور اس کے بعد کتنی بے دردی کے ساتھ پبلک ٹرانسپورٹ بسوں میں آپ دیکھیں بدترین طور کے اوپر جو گیس کا استعمال ہوا ہے اس کی وجہ سے پاکستان کے اندر اب گیس نہیں ہے. چھوڑیے، ایک اہم بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا میئر ہوگا، چلیں جی بنا لیں. تو پھر ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ ہمارا میئر ہوگا اور پاکستان پیپلز پارٹی سے ہماری سیٹنگ ہوئی ہے. پوری سپیچ کو آپ سنیں، پوری تضادات سے بھرپور قسم کی پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کی سپیچ، اور اس پر میں آپ کو صرف اور صرف ارسلان تاج ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، ان کے چند الفاظ آپ کو بتا کے بس یہ ولاگ کو اینڈ کروں گا. اور میں اس کا گواہ ہوں، جو ارسلان تاج نے کہا ہے اور جو خرم شیر زمان نے کہا ہے، میں اس کا گواہ ہوں. ارسلان تاج نے اور خرم شیر زمان نے اس کا جو ریاکشن دیا وہ بالکل درست دیا. خرم شیر زمان نے کہا ہے کہ جو لاڑکانہ اور جو دیگر شہر ہیں اندرون سندھ کے وہ کراچی سے بہتر ہیں. میں اس کا گواہ ہوں. کچھ عرصہ قبل تھر جانا ہوا اور اس طرف کے مختلف علاقوں کا وزٹ کرنا ہوا. یقین جانیے جو سڑکوں کا انفراسٹرکچر ہے یا دیگر انفراسٹرکچر ہے بہت ڈیولپ ہے کراچی سے. یہ بات بالکل 100% درست ہے کہ کراچی کو آپ نے موہنجو دوڑوں میں پہنچا دیا ہے. اندرون سندھ کے بہت سارے شہروں کا روڈ کا جو انفراسٹرکچر ہے ٹرانسپورٹ کا وہ بہت بہتر ہے. اور اگر آپ بات کریں، ایک طرف کرائم ہے، دوسری طرف صرف سیاست ہے، تیسری طرف ایم کیو ایم پاکستان ہے. جلسوں کا منشور کیا ہے؟ ایم کیو ایم پاکستان کون سے نعرے کے تحت مطلب جلسہ کیا ہے میری سمجھ سے باہر ہے، سوائے اس کے کہ جوشیلی قسم کی تقاریر. اور جوشیلی تقاریر کے آگے کیا ہے؟ میں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ کون سا وہ منشور ہے کہ دو چار کام، ایک سٹریٹ کرائم کے اوپر فوری طور کے اوپر قابو پانے کے لیے ایم کیو ایم پاکستان کے اوپر کوئی کے ساتھ ایسا کوئی ان کے پاس کوئی پلان منصوبہ ہو. پانی کا ایک بہت بڑا ایشو ہے، اسٹریٹ کرائم کا ایشو ہے، روڈ کے انفراسٹرکچر کا ایشو ہے، پھر گیس کا ایشو ہے، پھر یہ جو مقامی نوکریوں کے ایشوز ہیں، ڈومیسائل کے ایشوز ہیں، یہ کور ایشوز ہیں. اور ایم کیو ایم پاکستان جو استحصال کر رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کراچی کے شہریوں کے مطابق ان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے، اور جلسے دونوں ایک ساتھ کر رہے ہیں، دونوں کہہ رہے ہیں ہمارا میئر آ رہا ہے. تو لوگ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ کون کس کو کیا کر رہا ہے، کچھ سمجھ سے باہر ہے. تو یہ میں نے ڈاکٹر عاصم صاحب کے 4 جملے آپ کو بتائے ہیں، تو آپ خود فیصلہ کریں کہ کون سا ایسا محکمہ ہے جہاں ڈاکٹر عاصم کے مطابق بغیر رشوت کے کام ہوتا ہے، اور وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت میں. تو نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں آپ ہی بتا دیجیے گا. مجھے تو کم از کم، اور میں جوڈیشری کو 18 سال سے کور کر رہا ہوں، جو صورتحال ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ باقی ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ساتھ وہ بھی ڈپارٹمنٹ ایسے ہی ہے جیسے دیگر ڈپارٹمنٹ سے لوگ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہیں، اور بھلے سے کوئی کچھ بھی کہے اور کہے کہ جی میں تنقید کر رہا ہوں تو میں تنقید کر رہا ہوں. جی جو دیکھتا ہوں وہ بیان کرنا میرا حق ہے بنیادی طور کے اوپر. اور اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریک کیجیے گا. ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے کرنٹ افیئرز ود بلال یا نئی کھوج میں سے کسی ایک کو بھی سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا. خدا حافظ.